बाबा जी और आखिरी वादा। मस्जिद के कोने में एक साया खामोश बैठा था। 100 साला जिस्म, लरसते हाथ, लेकिन आंखों में ऐसी चमक जैसे किसी का शिद्दत से इंतजार हो। बाबा जी हमेशा की तरह आज भी सबसे पहले मस्जिद पहुंचे थे। अजान हो चुकी थी, नमाजी अलिफ चुके थे, कारी साहिब गैर हाजिर थे, और बाबा जी की नजरें एक ही समत में टिकी थी, मस्जिद के दरवाजे पर। मस्जिद में बैठे कुछ बच्चे बाबा जी को देखते हुए सरगोशियां कर रहे थे। ये बाबा जी किसका इंतजार करते हैं रोज? कारी साहब तो शहर से बाहर हैं। कहते हैं एक यार है जिसे वादा निभाना है। बाबा जी के होंठों पर हल्की मुस्कुराहट आई, फिर उन्होंने आहिस्तगी से कहा, जब वो आएगा मैं अपना वादा पूरा करके जाऊंगा। आज सूरतुन नास के बाद कुछ नहीं बचता, बस एक पेशी बाकी है। कहते हैं मरने से पहले इंसान को वो सब याद आता है जो इसने कभी न कभी खोया होता है। बाबा जी ने हाफिज साहब को अपने पास बुलाया और आहिस्ता आहिस्ता एक कहानी सुनाना शुरू की, अपने माजी की कहानी, निजाम दीन की कहानी। बाबा जी, गली में कीचड़ है, टिक के घर बैठ जाओ, तुम्हारी सेंचुरी पूरी हो चुकी है। इस उम्र में तो तुम्हारे स्पेयर पार्ट्स भी नहीं मिलेंगे। सेंचुरी के बाद ही तो खुलकर खेलने का मजा आता है। तुम जैसों को तो 2 मिनट में आउट कर दूं। बाबा जी ने अपने लरजते सर और लड़खड़ाती जुबान के साथ लड़कों को करारा सा जवाब दिया। लड़के रोज बाबा जी को मस्जिद जाते हुए ऐसे ही तंग करते थे। बाबा जी की उम्र तकरीबन 100 साल हो चुकी थी। उनके सर पर दोबारा काले बाल आना शुरू हो गए थे। बाबा जी को जब से लगन लगी तो उन्होंने कई बार कुरान पढ़ा। हर बार वो पीछे से भूल जाते, मगर धुन के पक्के थे, दोबारा अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू कर देते, और कई बरसों पर मुहीत ये सिलसिला अभी तक चल रहा था। वो रोजाना हर हाल में दीवार और अपनी छड़ी का सहारा लेकर मस्जिद पहुंच जाते। बाबा जी कारी साहब के अलावा किसी को सबक नहीं सुनाते थे, मगर 2-3 रोज से कारी साहब अपने किसी काम के सिलसिले में दूसरे शहर गए हुए थे और अपनी जगह किसी दूसरे मदरसे के एक हाफिज साहब को चंद रोज के लिए कायम मुकाम बना गए थे। 2-3 दिन से ये सब बच्चे हाफिज साहब को सबक सुनाकर छुट्टी कर जाते, मगर बाबा जी की नजरें रोज की तरह आज भी मस्जिद के दाखिली दरवाजे पर टिकी थी। जब कारी साहब के आज भी आने की उम्मीद दम तोड़ने लगी तो बाबा जी मुंह ही मुंह में कुछ बड़बड़ाते हुए अपने आगे रखे मोटे मोटे हरूफ वाले मुसहिफ को कपड़े के गलाफ में लपेटने लगे। अगले दिन भी बाबा जी सब बच्चों से पहले मस्जिद जा पहुंचे और मुसहिफ खोलकर अपना सबक याद करने लगे। बाबा जी, आप कहें तो मैं आपको घर छोड़ आऊं? हाफिज साहब ने बाबा जी से नरमी से कहा। नहीं बेटे, मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है। आज मैं कारी साहब से मिल के ही जाऊंगा। मगर बाबा जी, कल बताया तो था कि कारी साहब को शहर से लौटने में वक्त लगेगा। बाबा जी हमेशा अपने लरजते हाथों से मुसहिफ को बोसा दिया और गलाफ में बंद करते हुए फिर से मुंह में ही कुछ बड़बड़ाए। बाबा जी, आपको किससे मोहलत लेनी पड़ेगी, किसको अर्जी भेजनी पड़ेगी? आप कल भी यही कह रहे थे। हाफिज साहब ने आखिर में पूछ ही लिया। है कोई मेरा यार, मुझे उससे मिलने की जल्दी है, मगर कारी देर कर रहा है। वो आ जाता तो मेरा काम आसान हो जाता, फिर बेफिक्री ही है। अगर यार ने और मोहलत ना दी तो मेरा अपने आप से किया वादा कहीं टूट ना जाए। हाफिज साहब बाबा जी की बातें बड़े गौर से सुन रहे थे, मगर इनके पल्ले कुछ नहीं पड़ रहा था कि कौन सा वादा, कौन सा यार और कौन सी मोहलत। कहानी सुनोगे? बाबा जी ने अपने खुश्क होंठों को एक दूसरे से जुदा करते हुए हाफिज साहब से पूछा। हाफिज साहब ने बाबा जी के आगे से रेल उठाकर अलमारी में रखी और आलती बालती मारकर बाबा जी के पास आकर बैठ गए। हाँ तो बुजुर्गो, शुरू करो, हाफिज साहब ने कहा। बाबा जी ने भी बगैर किसी देर किए कहानी सुनाना शुरू कर दी। एक था निजामुद्दीन। कहने को तो वो निजामुद्दीन था,
مگر اس کے پورے نظام میں دین کہیں بھی نہیں تھا۔ اس کے ماں باپ بچپن میں ہی فوت ہو گئے تھے، مگر اس کی بھابھی اور لالے نے اسے بڑے لال پیار سے پالا۔ اسے کبھی گرم ہوا تک نہ لگنے دی، اسے دنیا کی ہر خوشی دی۔ اس کی بھابھی ہی اس کی ماں تھی۔ وہ روز اسے تڑکے اٹھاتی اور مولوی علم دین کے پاس بھیجتی، مگر وہ گھر سے مولوی علم دین کے پاس جانے کی بجائے کھیتوں کی طرف جاتی۔ جب تک کھیتوں سے چڑھتے سورج کو وہ دیکھ نہ لیتا، کھیتوں کے اوپر چڑھتے سورج کا منظر اسے بہت پسند تھا اور اسے بہت سہانا سا لگتا تھا۔ اسی لیے وہ قرآن پڑھنے جانے کی بجائے پھولوں کے اوپر ٹھہرے ننھے ننھے شبنم کے قطروں کو اپنے ہاتھوں پر لیتا اور اپنے منہ پر مل لیتا۔ ایک دن اس کی چوری پکڑی گئی۔ مولوی علم دین نے اسے 2-3 تھپڑ رسید کیے اور لالے کو شکایت الگ لگائی۔ بس وہ دن کے پھر دوبارہ کبھی نہ اس نے علم دین کی اور نہ ہی علم دین نے اس کی شکل دیکھی۔ وقت کا پہیہ چلتا رہا اور ایک دن اس کا لالا اللہ کو پیارا ہو گیا۔ چند برسوں بعد اس کی بھابھی بھی منو مٹی تلے جا سوئی، مگر تب تک نظام دین ایک کڑیل جوان ہو چکا تھا۔ وہ جب کبڈی کے میدان میں اترتا تھا تو بڑے بڑے پہلوانوں کو دھول چٹا دیتا تھا۔ جاتے جاتے بھابھی نظام دین کے سر پر صحرا سجائے کا خواب پورا کر گئی تھی۔ اللہ نے اوپر نیچے نظام دین کو 2 بیٹوں سے نوازا اور بھائیوں کو گھوڑی چڑھانے والی ایک بیٹی بھی دی۔ مال ڈنگر کھیت کھلیان رزق اتنا تھا کہ سنبھالے نہیں سنبھلتا تھا۔ کوئی دکھ کوئی درد نظام دین کو چھو کر بھی نہیں گزرا تھا۔ نظام دین اپنے اللہ سے کانوں تک راضی تھا، مگر شاید اس کا رب اس سے راضی نہیں تھا۔ بابا جی نے ایک لمبی سانس لی اور خاموش ہو گئے۔ پھر کیا ہوا بابا جی؟ بابا جی بابا جی حافظ صاحب کی بے چینی بتا رہی تھی کہ ان کو کہانی بہت دلچسپ لگ رہی ہے۔ پھر کیا ہوا؟ بابا جی دوبارہ گویا ہوئے۔ پھر ایک دن نظام دین اپنے بیوی اور آل اولاد کے ساتھ قریب کے گاؤں میں میلہ دیکھنے گیا۔ دن بھر کھیل کود اور موج مستیوں کے بعد جب سب تھکے ماندے گھر لوٹے تو نظام دین کی بیوی بھاگ بھری نے سب کو پتل کا ایک بڑا گلاس دودھ کا پینے کے لیے دیا، جو کہ کاما باڑے سے دھو کر شام ہی کو رکھ گیا تھا۔ بھاگ بڑی اور سب بچے دودھ پی کے سو گئے۔ نظام دین نے چارپائی پر اپنی کمر سیدھی کی اور روز کی طرح اپنے رب کا شکر ادا کیے بغیر ہی غفلت کی نیند سو گیا، جبکہ دودھ کا گلاس سڑھانے دھرے کا دھرا رہ گیا۔ تڑکے جب کاما بھینسوں کا دودھ دھو کے لایا، صحن میں پڑی چارپائیوں پر سب کے منہ سے جھاگ نکل رہا تھا۔ اس گھر میں ہر طرف خاموشی چھا گئی، جبکہ باقی سب جگہ زندگی کا شور و غل تھا۔ رات والے دودھ میں سانپ کا زہر تھا۔ اس کی بھاگ بھری اور تینوں بچے سب کے سب مر گئے اور نظام دین غفلت کی نیند سوتا رہا۔ اتنا کہہ کر بابا جی نے دیوار کے ساتھ سر کی پشت ٹکا کر آنکھیں موند لی۔ مسجد میں سناٹا چھا گیا۔ گرمیوں کی دوپہر، سردیوں کی رات جیسے خاموشی ہو گئی، گہری پراسرار خاموشی۔ تو کیا پھر نظام دین غفلت کی نیند سے جاگا؟ حافظ صاحب نے بابا جی سے پوچھا۔ ہاں میرے بچے، جاگا نظام دین غفلت کی نیند سے۔ ایسا جاگا پھر وہ کبھی اپنے رب کی یاد سے غافل نہ ہوا۔ تو کیا نظام دین ابھی بھی زندہ ہے؟ حافظ صاحب نے پھر پوچھا۔ پتہ نہیں زندہ ہے یا مر گیا۔ شاید زندہ ہے، شاید مر گیا، شاید میرے ساتھ ہی ہوتا ہے۔ بابا جی کی خود کلامی پر حافظ صاحب نے ایک لمبی سانس خارج کی اور بابا جی اپنے گھٹنوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے اٹھ کر مزید کچھ کہے سنے بغیر ہی مسجد کے بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گئے۔ بہت دیر کی مہرباں آتے آتے بابا جی نے قاری صاحب کو دیکھتے ہی کہا۔ آج بابا جی کا قرآن مکمل ہونا تھا اور وہ اپنے ساتھ مٹھائی کا ڈبہ بھی لائے تھے۔ بابا جی کی خوشی بھی بہت زیادہ تھی۔ قاری صاحب سے بولے، قاری صاحب وقت بہت کم ہے، میں دوستوں کو زیادہ انتظار نہیں کروانا چاہتا کہ پھر میری پیشی ہے، ذرا جلدی سے میرا آخری سبق سن لیں۔ قاری صاحب نے بابا جی کی بے چینی دیکھی تو فوراً ان کا سبق سننے لگے۔ بابا جی بہت لطف اور سرور کسی کیفیت میں اپنا سبق سنا رہے تھے اور پھر بابا جی ایک دل نشین مسکراہٹ کے ساتھ
सूरत अन्नास के आखिरी सीन के साथ ये कुरान पर सजदा रेज हो गए। निज़ामुद्दीन ने अपने रब से मोहलत ही इतनी मांगी थी कि बस जब तक इसका कुरान मुकम्मल ना हो जाए उसे मौत ना दे, और इसके रब ने उसे तब तक मोहलत दी जब तक उसने चाही, और जब वक्त मुकर्रर आ जाता है तो टाला नहीं जाता। अगर आपको मेरी कहानी पसंद आई हो तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी लाजमी कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। थैंक यू। खुश रहें, आबाद रहें, खुशियाँ बांटें।